लफ्ज़ पढ़ने लगा हूँ, इसकी अगर शरह करने लग जाऊँ, अशरा चाहिए। नहनो इज़्नुल्लाहिल माज़ून व नहनो सिर्रुल्लाहिल मामून नहनुल आमिरून फिल मलकूत नहनु अमरुल हय्यिल लज़ी ला यमूत इन्ना सिर्रना सिर्रुल्लाहि व अमरना अमरुल्लाह। अब जो हकीकत के मोती चुनने आया है, मैं नहीं जानता तमाशाई कितने हैं, खरीदार कितने हैं। ज़हीर भाई ताहिर, मेरा मौला फरमा रहा है, हम अल्लाह का वो इज़्न है जिन्हें हर किस्म का इज़्न दिया जा चुका। हाय हाय पल्ले पड़ी है बात, सर से तो नहीं गुजरी। इतना कह देना काफी था, नहनो इज़्नुल्लाह, हम अल्लाह का इज़्न है। लेकिन नहीं, फरमा रहे नहनो इज़्नुल्लाहिल माज़ून, हम अल्लाह का वो इज़्न है जो माज़ून है, जिसे इज़्न दिया जा चुका है। हम जो करें उस वक्त हमें इज़्न लेने की जरूरत नहीं, क्योंकि हम माज़ून हैं, हमें इज़्न मिल चुका। और नदीम, हमारे अलावा जो भी कहेगा बेइज़्निल्लाह, चाहे वो कोई वली हो, चाहे वो ईसा जैसा नबी हो, जब वो कुम बेइज़्निल्लाह कहेगा तो पहले इजाजत हमसे लेगा। चले तो नहीं गए? मेरा अपना करीबी मोहल्ला कुछ सुस्त लग रहा है, बाकी तो ठीक है। नहनो इज़्नुल्लाहिल माज़ून, हम अल्लाह का इज़्न माज़ून है जिन्हें इज़्न मिल चुका। व नहनो सिर्रुल्लाहिल मामून, और हम अल्लाह का वो राज हैं जो हिफाजत से छुपाया हुआ है। अल्लाह अल्लाह अकबर, अल्लाह अकबर। सर उठाना, सर उठाना, चूंकि सूरह कसस में ज़हीर भाई आयत भी है, वनुरीदु अन नमुन्ना अलल्लज़ीना नस्तज़इफ़ू फिल अर्ज़। अल्लाह फरमाता है, हमने इमाम बनाया ही उनको है जिन्हें जमीन पर कमजोर समझा गया। कमजोर हैं नहीं, ज़ाउफू का लफ्ज़ नहीं आयत में, इस्तज़इफ़ू, जिन्हें कमजोर समझा गया जमीन पर, उन्हें हमने इमाम बनाया। और यही मेरा सातवां इमाम फरमा रहा है, सर उठाना हलाल ज़ादों की तरह, हलालियों की अमानत है मेरे पास, वसूल करना। फरमाया जमीन पर हमारी खामोशी उसकी खुदाई की बका के लिए है। अल्लाह अकबर। क्योंकि अगर जमीन पर हम हर वक्त बोलते, हर वक्त अपने इक़्तिदार को जाहिर करते, उसे अल्लाह कौन कहता? हम उसकी तौहीद को बचाने के लिए जमीन पर खामोश हैं। हमारा इक़्तिदार देखना है। नहनुल आमिरून फिल मलकूत, आलम मलकूत में फरिश्तों को अमर देने वाले हम ही तो हैं। टूटे फूटे नारे लगाने हैं तो मुझसे नारे की छुट्टी ले लो।
جاگنا. ہم ایک ایک جملہ خدا کی قسم اپنے اندر حقائق اور اسرار کی کائنات بند رکھتا ہے. کیا فرما رہا ہے میرا مولا؟ نحن العامرون فی الملکوت، ملکوت کے عامر ہم ہیں. اور ملکوت میں فرق سارے فرشتے رہتے ہیں. ایک علی حسین ملک المطر ہے. تو میرے مولا کے فرمانے کا مقصد یہ ہے کہ ملک المطر بارش نہیں برسا سکتا جب تک ہم حکم نہ دیں. ملک البحار دریا نہیں چلا سکتا جب تک ہم امر نہ کریں. ملک الریاح ہوا نہیں چلا سکتا جب تک ہم امر نہ کریں. نہیں اب میں ایسے تو نہیں جانے دوں گا جب تک فیصلہ نہیں کرو گے. یا جبریل کو ملکوت سے باہر نکالو، ورنہ میرے مولا کے کہنے کا مقصد ہے جبریل وہی نہیں لے جا سکتا جب تک ہم حکم نہ دیں. سمجھ میں آئیے بات یا نہیں؟ اور تسلیم شاہ کیوں نہ ہو، وہی اللہ تو نہیں. جو ٹھیک ہے نا، وہی خدا تو نہیں. ہاں تو بس خدا کے علاوہ جو بھی ہے ان کا محتاج ہے. ہاں جی، کیونکہ یہ اس کی سمدیت کا مظہر ہے. انہوں نے بتانا ہے وہ کتنا بے نیاز ہے. اور ذات واجب کی قسم خان صاحب، میں آدم سے لے کر عیسیٰ تک ہر نبی کے دروازے پہ گیا، کسی کا یہ کلیجہ نہ ملا کہ یہ بات کر سکتا. یہ بات یا علی نے کی تھی اپنے زمانے میں یا اس کے بیٹے نے کی کہ فَلَوْ فَوْقَتَ بِنَوْ إِلَى الْخَلْقِ، ہمیں مخلوق کی حاجت ہی نہیں. ہاں ہم مخلوق کی حاجت نہیں رکھتے. یہاں ایک جملہ کہہ دوں ندیم، کہہ دوں ایک جملہ. کیوں نہیں میرے مولا آپ کو مخلوق کی حاجت؟ فرمایا اس لیے کہ ہم اللہ کی حاجت ہیں. اوپر والے ٹھیک ہیں، مسجد کے اندر والے ٹھیک ہیں. نحن العامرون فی الملکوت، ملکوت کے عامر ہم ہیں. مولا کیوں؟ جاگنا. اگلے جملے میں اس کی وضاحت ہے. فرمایا نحن امر الحی الذی لا یموت، کیونکہ ہم ہی امر ہیں اس زندہ کا جسے موت نہیں آتی. جو ہاں دوسرے لفظوں میں یہ بھی کہہ سکتے ہو کہ امر بھی ہم، عامر بھی ہم. ہاں اللہ کا امر، یہ بھی تو کہہ سکتے تھے مولا ہم اللہ کا امر ہیں. نہیں، امر الحی الذی لا یموت، اس حی کا امر ہے جو مرتا نہیں، جسے موت نہیں آتی. یعنی مولا کے کہنے کا مقصد یہ تھا جب تک توحید زندہ ہے اس کا امر ہم ہیں. پچھلا محلہ